बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। दोस्तों, आप लोगों को पता है कि मुसलसल आर्मी चीफ के खिलाफ और शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ पीटीआई और कुछ जमातें नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल कर रही हैं बाकायदा तौर पे। अब कलदम तंजीमों के जो सरगना हैं वो बैठ के भी आर्मी चीफ के खिलाफ बकवास कर रहे हैं। आज जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि ताहिर अशरफी साहब को पीटीआई वालों ने लंदन में घेर लिया और बड़ी जो है वो बकवास एक जो फजूल की जिद बहस है, एक अंधी तकलीद है पीटीआई वालों की, वो चल रही है। और ताहिर अशरफी साहब डटे रहे और उन्होंने कहा कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो है वो उम्मत मुस्लिमा का सिपह सालार है, इसमें कोई शक नहीं है। और जो इज्जत उनको मिली है जाहिर है कि वो डिजर्व करते हैं, क्योंकि एक ऐसा ही शख्स जो है वो डिजर्व करता था ये चीज जो आज जिस मनसब पे वो फायद है। और दुनिया में इस वक्त उनका जो जाहिर बोलबाला है तो उससे खाइफ पीटीआई के लोग जो है वो मुसलसल लगे पड़े। लेकिन कभी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को जहनी मरीज कहना, जलील कहना, फौज को गद्दार कहना, फौज के खिलाफ बकवासें करना और मुल्क के खिलाफ जो है वो कार्रवाइयां किसी तरीके से कोशिश कर रहे हैं कि बैरून मुल्क जाके जो भी उनसे मामला होते हैं पाकिस्तान के खिलाफ वो किए जाएं। तो मैं यहाँ पर कहता हूँ कि अल्ताफ हुसैन का क्या कसूर था? अल्ताफ हुसैन का क्या कसूर था कि उसने फौरन माफी मांग ली थी? अल्ताफ हुसैन का ये कसूर था ना कि उसने उस निजाम को बाद में वजाहत भी की कि मैं इस निजाम को कह रहा हूं। लेकिन बाकायदा तौर पे पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान के बाहर जितने भी सियासतदान हैं और जितने भी इनके चेले हैं वो पाकिस्तान के खिलाफ बकवास करते हैं, हमारी आर्मी के खिलाफ बकवास करते हैं। और बाकायदा ये तो कुछ भी नहीं बल्कि ये कहते हैं कि इनको मारो घुस घुस के, जैसे इन्होंने जीएसक्यू पे हमला किया था और जैसे कोर कमांडर हाउस पे इन्होंने हमला किया था। वही चीज आज तक, जिसके बावजूद जो है वो एक बंदा एक कार्रवाई करता है, पथराव करता है, हरकतें करता है, उसके बाद वो चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा बन जाता है। लेकिन मसला ये है कि उसका डोमिसाइल जो था वो केपीके का था, इसलिए उसको छोड़ दिया जाता है और उसको उस मनसब पे फाइल रहने दिया जाता है। जबकि एक शख्स जो मुल्क के लिए, मुल्क की आवाम के लिए और ना सिर्फ मुल्क के लिए बल्कि दुनिया की एक लीडर है, जिसकी सूझबूझ, जिसकी समझ को और जिसके विजन को और जिसकी दूर अंदेशी को कोई भी बंदा जो वो टच तक नहीं कर सकता, वो जिस पाए का वो लीडर है, उस लीडर को यानी अल्ताफ हुसैन को जो है वो सजा दी जाती है। उसके कारकुनान जो उसके हक में आवाज उठाते हैं या उसके लिए बाहर निकलते हैं, उनको किडनैप कर लिया जाता है। लेकिन उस पर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं होती कि आजादी है, इज़हार राय जो है और आजादी खुद मुख्तारी जो है उसको सबोटाइज किया जाता है और अल्ताफ हुसैन के बारे में जो बात करेगा उसकी जबान बंद कराई जाती है। अल्ताफ हुसैन पे से काश पाबंदी हट गई होती, आज ये दिन नहीं देखना पड़ता। ये वही अल्ताफ हुसैन है जिसके ऊपर जो है वो भत्ता खोरी के इल्जाम लगा देते हैं, जिसके ऊपर जो टारगेट किलिंग के इल्जाम लगा देते हैं, जिसके ऊपर जो है वो मोबाइल चोरी वगैरह पता नहीं किस किस के उस बंदे की पार्टी के ऊपर इल्जाम लगते हैं। लेकिन आज तक एक ढेला भी जो है वो कोई साबित नहीं कर सका। जबकि इस वक्त मौजूदा सूरत हाल ये है, टिकटॉकर्स हो, यूट्यूबर्स हो, जर्नलिस्ट हो या पुलिस वाले हो या जितने भी मतलब कोई सियासतदान भी है, एमएनए एमबीए, उन तक के जो मोबाइल फोन छिन जाते हैं। स्ट्रीट क्राइम की वारदातें इतनी बढ़ गई हैं, फूड पांडा वाले जो वो तक महफूज नहीं है, जो कि होम डिलीवरी करते हैं बेचारे अपना रोजगार कमाने के लिए। आज दिन कोई ना कोई वीडियोज आ रही होती है। लेकिन क्या है कि सिर्फ और सिर्फ सबसे पतली गर्दन जो है वो शायद अल्ताफ हुसैन की के आसानी से हाथ में आ जाती है और अल्ताफ हुसैन को उसके चाहने वालों को जो है रगड़ दिया जाता है। जी हाँ, क्या कसूर था अल्ताफ हुसैन का कि उसने कराची को खूबसूरत बना दिया था? क्या कसूर था अल्ताफ हुसैन का कि उसने जमीन से जो है वो उठा के लोगों को जो है ऐवानों में भेजा? क्या कसूर था उस अल्ताफ हुसैन का कि जिसने इस कौम को सोच दिया, अदब दिया, तहजीब दी, जो कि हमारी सकाफत है? बार बार उसने हमें रिमाइंड कराया और हमें एक पेज पर, एक प्लेटफॉर्म पे खड़ा कर दिया कि अदब से, एहतराम से रहो, इज्जत करो और इज्जत करवाओ।
یہ اس کا قصور تھا اور اس کی سزا وہ اور اس کے چاہنے والے آج تک بھگت رہے ہیں۔ کبھی الطاف حسین سے بغض میں پی ایس پی کو رگڑا جاتا ہے، کبھی الطاف حسین سے بغض میں جو ایم کے پاکستان کو رگڑا جاتا ہے، لیکن کیا ہے یہ کہا جاتا ہے کہ کچھ بھی ہو جائے ہے تو اوریجن ان کا الطاف حسین ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ الطاف حسین ہی بیسک اوریجن ہے، اور اس کے بغیر مہاجروں کا کیا حال ہے پورے کراچی میں دیکھ لیجیے۔ آج آپ کے اسی صوبے کے اندر غیر مقامی ہوں یا مقامی ہوں، اپنے مال سے جو ہے وہ محفوظ نہیں ہے، ان کا کوئی مال محفوظ نہیں ہے، جانیں محفوظ نہیں ہے۔ یہ جو فوڈ پانڈا والا لڑکا جس کے آپ لوگ ویڈیوز کل پرسوں دیکھ رہے ہیں، وہ لڑکا کون تھا؟ وہ اپنے گاؤں سے آیا تھا، یہاں پر سندھ سے آیا ہوا تھا اور پڑھائی کر رہا ہے، اور اسی کا خرچہ اٹھانے کے لیے جو وہ فوڈ پانڈا رائڈر بنا ہوا ہے کہ وہ خرچے جمع کرے گا، جو بھی اس کی ڈلیوری وغیرہ سے آئے گا، اس کی فیس، رہائش، کھانا پینا، اور پھر اس کو گاؤں میں جو بھجوانا ہے وہ ساری چیز اخراجات کو کرے گا۔ شکر ہے کہ اس کی زندگی بچ گئی، ورنہ یہ ظالم درندے کیا کرتے؟ آئے دن لانڈی، گورکی، گلشن، جوہر، معمار، ہائی وے، جانور منڈی جو مویشی منڈی یہاں کا دیکھ لیں، یا سبزی منڈی کا حالات دیکھ لیں، یا آپ جتنے بھی ایسے ایریاز ہیں نارتھ کراچی وغیرہ کے، یا فیض آباد، قیوم آباد، لانڈی، گورکی، یہ سب یہاں لالو کھیت میں ہر جگہ پر چوری ڈکیتیاں، اسٹریٹ کرائم جو ہے وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں، لیکن جو ہے الطاف حسین کے اوپر نام۔ آخر یہ بات کب تک چلتی رہے گی؟ اس بے قصور کو جو ہے وہ کب تک سزا ملتی رہے گی، اور اس بے قصور کے چاہنے والوں کو کب تک سزا ملتی رہے گی؟ میرا حکام والد سے ہمیشہ یہی سوال رہتا ہے کہ سر، اللہ کا واسطہ ہے، جس کا دیش ہے اسی کو یہاں پر بلائیے اور وہی آ کے معاملات حل کرے گا۔ بلکہ میں گارنٹی دینے کے لیے تیار ہوں کہ اگر اس کو ایک اچھے لیڈر کی طرح اس کو ٹریٹ کیا جائے، اور اس کی جو علم ہے، اس کی فراست ہے، اس کو اگر استعمال کیا جائے تو یقیناً پاکستان ترقی کی راہ پہ بڑی سپیڈ میں گامزن ہوگا۔ ہمیں کسی IMF سے قرضہ لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آج پارکنگ مافیا آپ کے سامنے، آج دن کوئی نہ کوئی پارکنگ مافیا کا واقعہ سننے کو، ویڈیوز دیکھنے کو مل رہی ہوتی ہے۔ آپ کا جو CBO ہے، پبلک پکنک پوائنٹ ہے، لیکن وہاں پر بھی آپ لوگوں نے بھتہ خوریاں وغیرہ دیکھی، کس طریقے سے جو ہے وہ گھوڑے کے چلانے والے، اونٹ چلانے والے جو وہ کس طریقے سے عوام کو ٹھگ رہے ہیں۔ بیرون ملک سے آئے ہوئے یہاں پر جو بلاگرز ہوتے ہیں، جو ٹورسٹ ہوتے ہیں، ان تک کو وہ لوگ نہیں چھوڑتے۔ آپ یہ بات بتائیے، یہاں پر قائد کے شہر میں، یعنی قائد اعظم کے شہر میں رہتے ہوئے، جو وہ یہاں کا ایک بہت عظیم لیڈر جسے ہم لوگ سمجھتے ہیں کراچی والے، اس کو جو ہے وہ ہونا چاہیے تھا کہ جو یہاں پر جو ہے ان سب چیزوں کو آرام سے ٹیکل کر سکتا ہے۔ صرف ایک اشارے کی دیر ہے اور انشاءاللہ الطاف حسین صاحب واپس آ جائیں گے۔ پبلک سوال کرتی ہے بھائی کب آ رہے ہیں، بھائی کب آ رہے ہیں؟ میں تو یہی کہوں گا کہ بھائی اسی وقت آئیں گے جب بھائی کے جو ساتھی ہیں وہ اور زیادہ اسپیڈ میں کام کریں اور حکام بالا سے باقاعدہ رابطہ کریں کہ سر خدا کا واسطہ ہے اس کے اوپر سے، اور وہ سارے وکیل، وہ سارے صحافی تجزیہ کار جنہوں نے الطاف حسین کے اوپر پابندی لگوائی تھی، وہ آ کے میڈیا پہ کہیں کہ ہم اس پہ سے پابندی ہٹا رہے ہیں، کیونکہ ہم نے پابندی لگائی تھی، باقاعدہ ہم نے جو اس کی ویڈیوز دیکھی ہیں، لیکن ابھی تک وہ کوئی بھی ان میں سے کوئی سیریس نظر نہیں آیا۔ آپ لوگوں کی وجہ سے الطاف حسین جو ہے وہ آج ہم سے دور ہے، آپ لوگوں کی وجہ سے کراچی ایک اچھے لیڈر سے محروم ہے۔ وہی کراچی جو روشنی کو شہر ہوتا تھا، جو سیکیورٹی میں بھرپور ہوا کرتا تھا، اس کراچی کو جو الطاف حسین کی ضرورت ہے، یہ بات ماننی پڑے گی۔ رہی بات کہ ٹارگیٹ کے لیے بول دی اور ایسا بول رہا تھا، الطاف حسین اتنا بے وقوف انسان نہیں ہے کہ وہ اپنے ہی لوگوں کو مروائے گا، اپنے ہی کارکنوں کو مروائے گا، اپنے ہی سپورٹرز کو مروائے گا۔ یہ سارا کا سارا جھوٹے الزامات ہیں جن کا آج تک جو ہے کوئی ثبوت نہیں ملا ہے، لیکن الطاف حسین کے اوپر پھر بھی جو ہے وہ الزامات لگا کے، جیسے ہمارے میئر صاحب ہیں کہتے کہ جب یہ متحدہ والے بھتے کی شکایت کرتے تو مجھے ہنسی آتی ہے، کہ اصل میں ہنسی تو ہم لوگوں کو آتی ہے کہ آپ کتنے جو ہے وہ چاپلوس ہیں، آپ لوگ کس قدر جو ہے جھوٹے ہیں، کہ اس کے دور میں اگر غلط ہو رہا تھا آج کب رک گیا، وہ جواب ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ جی الطاف، جی مہاجر۔